अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ताहिरा और ये है मेरा चैनल उर्दू अखबार। आपसे दरख्वास्त है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक दीजिए। आज के दिन कुछ पेशरफ जो हुई हैं, अच्छी या बुरी, आपसे थोड़ी सी शेयर करते हैं। इमरान खान पर 75 से ज़्यादा पर्चे दर्ज हो चुके हैं और 25 और हैं जो कि शुनीद है, सुना है कि वो भी हो जाएंगे। और एक ख़बर ये भी है कि इथियोपिया का जो एक करेंसी है, बिर, इथियोपियन बिर जो है, अब वो एक बिर जो है वो पाकिस्तानी 5 रुपए के बराबर हो गई है। इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि मुल्क को कहाँ पहुँचा दिया गया है। और इलेक्शन करवाने की सूरत में कुछ लोगों को धमकियां भी मौसूल हुई हैं, बराह रास्त धमकियां दी गई हैं कत्ल की। अरशद शरीफ का कत्ल आपके सामने है, एक बहुत बड़ा जुल्म जो कि पाकिस्तान की ये जो इंतज़ामिया है, जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, उनके लिए एक बहुत बड़ा एक दाग है। और इस्टेब्लिशमेंट से मुराद बहुत सारे महकमे हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं। अरशद शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट से भी इस्तदा की थी कि उनको कत्ल करने की कोशिश की जा रही है और उन्होंने मदद की दरख्वास्त की थी। इमरान खान ने भी कल के अपने खिताब में ये बात कही है और इससे पहले भी वो बारहा ये बात कह चुके हैं। और इसी तरह एक बड़ी अहम खबर यह है कि आलमी अदालत इंसाफ ने नोटिस ले लिया है कि इमरान खान के खिलाफ इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जी पाकिस्तान में की जा रही है, और उन्होंने 17 मार्च तक इसका जवाब तलब किया है। एक और जो है बरतानवी कोई पॉलिटिशियन है, उन्होंने ये कहा है, ग्रेग जॉनसन ने, कि ड्रोन हमलों के खिलाफ इमरान ने जो मुहिम चलाई थी, इमरान खान ने, उसकी वजह से CIA ने इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया है। एक और ख़बर यह है कि राना सनाउल्लाह के कत्ल का खदशा है, क्योंकि कुछ लोगों ने जितना उनसे काम लेना था ले लिया है। और राना सनाउल्लाह का जो माजी में कुछ झगड़ा भी रहा था और उनको एक दफ़ा उठवा लिया गया था और उनकी जो है मूछें और उनकी भवें वगैरह मूंद दी गई थी। और इसके लिए कुछ हलकों पर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था और काफ़ी अरसे तक ये मसले चलते रहे थे उनके। लेकिन आजकल वो उन्हीं लोगों के लिए काम कर रहे हैं, बकौल उनके जिन्होंने उनके साथ ऐसा किया था। और ज़ाहिर है कि जितना राना साहब इस्तेमाल हो चुके हैं या मज़ीद अगर थोड़ा बहुत उन्होंने इस्तेमाल होना है, तो उसके बाद जो कुछ होगा वो ज़ाहिर है कि ऐसे मामलात में फिर ऐसा ही होता है। इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। और बहुत सारी ऐसी हमारे पाकिस्तान की सियासत में आपको बहुत सारी ऐसी शख्सियात मिल जाएंगी जिनके बारे में बहुत सारी बातें आपने डॉक्टर शाहिद मसूद के अगर आप पिछले प्रोग्राम देखें, जो पिछले 4-5 साल के अगर आप प्रोग्राम देखें, तो उनमें बहुत सारे लोगों के कत्ल के हवाले से बहुत सारे इंकशाफात आपको मिलेंगे पाकिस्तान में जो होते रहे हैं। बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल के सिलसिले में खुसूसन उन्होंने बहुत सारी तहकीक की थी और उनके प्रोग्राम अगर आप देखें तो बहुत सारे सनसनीखेज़ इंकशाफात थे। और कुछ बातें ऐसी थी कि जिनकी मंतक, जिनकी लॉजिक बनती भी थी। लेकिन उसके बाद डॉक्टर साहब को जो है, जो कुछ उनके साथ हुआ था और इमरान खान की हुकूमत के दौरान, और फिर उनको ये एहसास दिलाया गया था कि शायद इमरान खान जो है, उन्होंने शायद उनकी हुकूमत के दौरान ऐसा हुआ है तो शायद वो रिस्पॉन्सिबल है। लेकिन फिर उनकी मुलाकात हुई थी इमरान खान से और डॉक्टर साहब उसके बाद काफ़ी अर्से बीमार भी रहे हैं और कुछ उनके बारे में ख़बरें आती रही थी कि वो ठीक नहीं है और उनका लबो लहजा बदल गया था। लेकिन अब भी आप उनको देखें तो ऐसा लगता है कि बहुत कुछ है उनके पास कहने के लिए, सुनने के लिए। और खुदा करे कि वो कभी हमें ये सब कुछ बता सकें कि आखिर पसे पर्दा क्या हुआ था। वो बहुत बाखबर आदमी है, उनको पता होगा। तो जनाब, आप ये हेडलाइन देख रहे हैं कि जुल्म के आगे झुकने वाला या तो बुज़दिल होता है या फिर खुदगर्ज़। ये इमरान खान कहते हैं। इमरान खान आज जो भी सूरत हाल है, उनके ऊपर जो 75 मुकदमात जो हैं दर्ज कर दिए गए हैं, 75 से ज़्यादा होंगे शायद। और मुख्तलिफ़ मुल्क के इलाक़ों में, कोयटा में जो उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज है। और कोयटा में वैसे एक बहुत नामी ग्रामी हमारे ऑफिसर हैं जिनकी के बारे में लोगों की बहुत अच्छी राय रही है। वो वहाँ के कोर कमांडर हैं शायद। ये सब खबरें हैं आज। और उसी तरह से ज़मान पार्क के बाहर लोग मौजूद हैं और आज भी ऐसा ही कुछ होता रहा है कि लगता है कि शायद इमरान खान को गिरफ्तार करने की फिर कोई कोशिश की जाएगी। ये सब खबरें हैं। और पेमरा पेमरा के बारे में जो है, ये खबर थी कि जी पेमरा ने पाबंदी लगाई है इमरान खान की तकारीर पर, उनकी तस्वीर दिखाने पर। तो जनाब, किस्सा यह है कि आजकल हर आदमी सहाफ़ी है।
اگر یہ چینلز نہیں بھی کوئی خبریں دیں گے، اول تو اب چینل کوئی دیکھتا نہیں ہے، جو لوگ دیکھتے ہیں شاید کسی مجبوری میں دیکھتے ہوں گے، لیکن اب ایسا ہے نہیں. اور لوگ بہت کچھ جو ہے اب اپنے طور پر لوگ فون کے ذریعے ایک دوسرے کو انفارم رکھتے ہیں. ویڈیو بنانا، خبر دینا کوئی مشکل کام نہیں ہے. کل کافی دیر تک ان لوگوں نے انٹرنیٹ کی کنیکٹیوٹی بھی بہت متاثر ہوئی تھی. آج بھی ایک موقع پر سننے میں آیا کہ ٹویٹر اور انٹرنیٹ ایکٹیویٹی جو ہے پھر متاثر ہو رہی ہے. لیکن یہ کچھ بھی کر لیں، کچھ بھی کر لیں، یہ اب معاملات کو اس طرح سے کنٹرول نہیں کر سکتے. اصل چیز یہ ہے کہ عمران خان نے جس طرح لوگوں کو بے نقاب کر دیا ہے وہ بہت بڑی بات ہے. آپ کو تھوڑا سا خطاب سناتے ہیں خان کا کہ وہ کیا کہتے ہیں. دو طبقے ظلم اور ناانصافی کا مقابلہ نہیں کریں گے. نمبر 1 جو بزدل ہیں، جو ڈرتے ہیں کہ ہم یہ طاقتور ظالم کے سامنے کھڑے ہوں گے تو وہ ہمارے پر ظلم کرے گا. تو ایک تو بزدل ظلم کا مقابلہ نہیں کرتے، اور دوسرے خود غرض. اگر میں سمجھ رہا ہوں میری زندگی بڑی آسان ہے، میرے پہ سب کچھ ہے اور میرے معاشرے پہ ظلم ہو رہا ہے، لیکن میں کہوں کہ میری زندگی میں کیا فرق پڑے گا. یہ سب سے بڑا پرابلم پاکستان کی ایلیٹ کا، کہ ہماری ایلیٹ کیونکہ وہ کمفرٹیبل ہے، آسان زندگی ہے، نوکر ہیں. آپ انگلینڈ، یورپ وہاں جا کے کام کریں، نوکر نہیں، نوکر شاید ہی کوئی افورڈ کر سکتا ہے. یہ آسان زندگی ہے. تو وہ سوچتے ہیں کہ ہم کیوں ظالم کا مقابلہ کریں. تو جناب یہ ہے ہمارا خان. اب اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم ایسے آدمی کے لیے ہم پیچھے ہٹ جائیں گے یا اس کو تنہا چھوڑ دیں گے تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. وہ لوگ اچھی طرح جان لیں اور سن لیں اور سمجھ لیں کہ پاکستان کے عوام اب پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور خان کے لیے اپنی پوری زندگی، اپنا پورا زور، اپنی پوری طاقت، اپنی پوری توانائی کے ساتھ وہ خان کا حصار کریں گے اور خان کے لیے سینہ سپر ہو جائیں گے. لیکن بات وہی ہے کہ کیا یہ صرف خان کی ذمہ داری ہے کہ وہ گولیاں کھا کر بھی آگے رہیں؟ ہمارے لوگوں کو سوچنا ہوگا، ہمارے حلقوں کو سوچنا ہوگا، مقتدر حلقوں کو سوچنا ہوگا کہ آخر وہ کیوں اس معاملے میں چپ سادھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ مجرمانہ خاموشی ہے، یہ ملک کے ساتھ دغا ہے، یہ ملک کے ساتھ دھوکہ ہے، یہ شہداء کے ساتھ دھوکہ ہے. یہ بہت تکلیف دہ صورتحال ہے. پوری دنیا میں اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے، لوگ کس طرح سے اپنے ملکوں میں آنے والے وقت کے لیے تیار ہو رہے ہیں. ماحولیاتی تبدیلیاں ہیں، جنگیں ہیں، بھوک ہے، افلاس ہے، بہت کچھ ہے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ پاکستان میں آج پوری مشینری، پوری ریاستی مشینری عمران خان کے پیچھے لگ گئی ہے اور لگتا ہے کہ اور کوئی کام نہیں رہ گیا. اور جبکہ عوام جو ہے وہ بری طرح سے پس رہے ہیں. مہنگائی، بدامنی، غیر یقینی اور جو پاکستانی روپے کی جو بے قدری ہے، یہ اتنے سارے مسائل ہیں. لیکن لگتا ہے کہ تمام مشینری، تمام ادارے، اس وقت ان کا ایک ہی فوکس ہے کہ کسی طرح عمران خان کو آؤٹ کر دیا جائے. عمران خان کی جان کو خطرہ ہے. ہمیں پی ٹی آئی کے لوگوں کو، پاکستان کے عوام کو اس وقت یکسو ہو کر صرف ایک بات کرنی ہے کہ ہم کسی صورت نہیں چاہتے کہ عمران خان کو مختلف ہینے بہانوں سے ان کو باہر لے کر جایا جائے اور کسی بھی طریقے سے ان کو راستے سے ہٹایا جائے. سب کو پتہ ہے کہ پلاننگ یہی ہے، اس سے پہلے بھی یہ کوشش ہو چکی ہے. تو برائے مہربانی عمران خان کا ساتھ دیں اور آواز اٹھائیں، ایسی آواز اٹھائیں، صرف وہاں پہ جمع ہونے سے نہیں بلکہ آواز اٹھائیں ہر فورم پر. خصوصاً سوشل میڈیا بہت بڑی طاقت ہے. اور آپ نے دیکھا کہ آج انٹرنیشنل جو عدالت ہے اس نے بھی نوٹس لیا ہے. یہ خبر ہے، اس کی تصدیق بھی ہو چکی ہے. اور اسی طرح سے جو ہے ایک ممبر پارلیمنٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ صرف عمران خان کی حکومت کو ختم کرنے کا صرف ایک ہی وجہ تھی، اور وہ تھی کہ انہوں نے ڈرون حملے کے خلاف جو ہے انہوں نے مہم چلائی تھی، جو کہ پاکستان میں مختلف علاقوں پہ کیے گئے تھے. اور بہت ساری باتیں ہیں. عمران خان نے بہت سارے اپنے عزائم کا اظہار کیا تھا، انہوں نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا تھا، اور اس کے بعد جو کچھ بھی ہوا. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اگر کوئی بیرونی طاقت ایسا کرتی بھی ہے تو اس کے سہولت کار، ان کے ان احکامات کو ماننے والے اور ان پر عمل کرنے والے کون لوگ ہیں. پاکستان اس وقت یرغمال ہے ان طاقتوں کے ہاتھوں، ان لوگوں کے ہاتھوں جو پاکستان کا کھاتے ہیں
لیکن پاکستان کے لیے غداروں والے کام کرتے ہیں. وہ کون لوگ ہیں؟ ہمیں آپ کو سب کو بہت سوچ سمجھ کر آگے بڑھنا ہے اور خان کی حفاظت کو یقینی بنانا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ خان کو اللہ اپنی حفظ و امان میں رکھے. یہ 2-4 خبریں تھیں، میں نے آپ سے شیئر کی. اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا بھی. اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.